שימו סיפור. כל אורח שבא מחו"ל, אני מראה לו את ראש החץ הזה. שכפול של ראש חץ רומאי מהקרב ביודפת. יודפת הייתה המבצר הראשון בגליל שנפל לרומאים, אחר כך ירושלים, חורבן גדול. ואני אומר להם, זה הרומאים, הם כבר לא פה. זה החץ שלהם, זה החץ שלנו. טיל החץ, הכי משוכלל בעולם. ועכשיו אני מראה להם עוד דבר. חץ אחר, זה המזרק שאני קיבלתי בו את החיסון הראשון ממיליוני החיסונים שהבאנו לארץ. אנחנו נהיה המדינה הראשונה בעולם שתצא מהקורונה. עם אמונה, אפשר הכל. अस्सलाम वालेकुम। वो एक कहावत मशहूर है कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं। अब तक तो तुमने मजलूम फ़लस्तीनियों पे जुल्म के पहाड़ ढाए, लेकिन जब तुम्हारा मुकाबला ताकतवर ईरान के साथ हुआ तो तुम्हारा गरूर तकब्बर जो है वो खाक में मिल गया और सीज़ फायर कराने के लिए तुम सारी दुनिया में मिन तरले करते रहे। तो यही मैं तुम्हें एक बावर कराना चाहता हूँ कि ऐसा सोचना भी ना कि किसी मुसलमान रियासत को तुम इस तरह से जो है ना अपने थिंक टैंक के ज़रिए जो है वो ख़त्म कर दोगे। पाकिस्तान के बारे में तो बिल्कुल ना सोचना, क्योंकि पाकिस्तान में 26 करोड़ अवाम नहीं बल्कि 26 करोड़ आर्मी है। और पाकिस्तान को जब तुमने ऐसा दलदल में धकेलने की कोशिश की तो ये याद रखना कि तुम्हारा वजूद ही जो है ना वो दुनिया से ख़त्म हो जाएगा।